अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरी हमदाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन कभी मौला अली ने कोई मुतालबा नहीं किया कि मेरा हिस्सा कहाँ है। जब आए घर में खाली हाथ आए। हिस्सा मिलता होगा, मिलता था। कुछ ना कुछ तो पैगंबर देते होंगे ना अली को माल गनीमत। लेकिन सबको पता था लेके माल आ रहे हैं अली, ये तो सब दबा लेंगे अपना माल, अली से मांगेंगे, अली देते चले जाएंगे। सबको पता था, इसलिए रास्ते में खड़े हो जाते थे। मुझे नहीं पता वो अंधा फकीर कौन था जो 70 ऊंट लेने आ गया, थैले से बैठा हुआ था और वो भी भूखा। भूखा हूं, भूखा, अंधा हूं, फकीर हूं। कंबर इसको कुछ दे दो, कुछ इसको दे दो। भूखा है, अब न देर कर कंबर, रोटी दे इसको, शेर कर कंबर। बोला वो रोटी है दस्तरखान पे, का दे दे दस्तरखान का। वो दस्तरखान संदूक पे है बार, का दे दे संदूक का। बस संदूक है ऊंट पर बार, का दे दे कतार की कतार। सुनते ही हुक्म मीरे कौसर का, छोड़कर रेसमान को सर का। पूछा मौला ने क्या सबब इसका, बोला दरियाए करम है जोश पे तेरा, मुझको दे। कतार के साथ कहीं फकीर से कहो ये जो कतार, ये जो मिहार पकड़े इसको भी ले जाओ। दरियाए करम जोश पर है इसलिए मैं दूर खड़ा हो गया, कतार ये और मिहार फकीर को पकड़ा दिया। और रस्सी जो उसने पकड़ी, उसने कहा अजीब है ये अली का गुलाम भी, मैंने मांगी रोटी मेरे हाथ में सांप। अरे जो दौलत को सांप समझे ऐसा फकीर कहीं देखा है? पता चला फकीर यहाँ का नहीं था, वहां का था। अगर 70 ऊंट यहाँ वालों को मिलते तो नस्लों में जिक्र होता कि इतनी दौलत जनाब जो आई है इस खानदान में, ये वही है जो 70 ऊंटों के। ऊंट गए कहाँ? ऊंट कहाँ गए? ये तो वो माल था जो यहूदियों ने तोहफे में दिया, ये माल गनीमत नहीं है। ये पता है आपको ये 70 ऊंट के ऊपर माल कैसे आया और कंबर क्यों खुश हो गए? इसलिए कि अली खैबर फतह के मदीने नहीं आए, बल्कि दर्रे खैबर तक आए। कहते हैं कि सिंध तक आए। यहाँ कदम शरीफ जो है वो उसकी वजह यही है कि पूरे इलाके में पहाड़ पहाड़ होते हुए सिंध तक आए। एक सफर था, कंबर साथ था और भी कई गुलाम थे। जो सफरनामा है अली का खैबर के बाद, उसकी सफात आपको मालूम है कितने? 4,500। और जैसे ही मेरे कमरे में आप दाखिल होंगे तो मेरे बिस्तर के सामने जो सबसे ऊपर का रैक है उसके ऊपर वो किताब लगी 4,500 सफ़ों की, जो अली का सफरनामा है, जिसमें सिंध भी है। अब ना हो किसी के पास किताब तो मैं क्या करूं, और ना पढ़ा हो किसी ने तो मैं क्या करूं, मैं जिम्मेदार हूं। और ना सुना हो किसी ने तो मैं। अब ये तो सिंध का जो आप तारीख पढ़िए ना तो पढ़े कि दरिया सिंध क्या है। कुछ पता है दरिया सिंध के बारे में? आपको नहीं पता। कहते ये हैं कि 1400 साल पहले दरिया सिंध उल्टा बहता था। अब पता नहीं उल्टा सीधा, आप जाने। अगर आपने देखा है दरिया सिंध कि इधर से जा रहा है समंदर की तरफ, पहले उधर से आ रहा, तो तारीख में लिखते हैं उसने रुख बदला। खुद बदला या किसी ने बदला? किसी ने बदला। भाई पता चला मौला आए और दोनों बच्चे हसन हुसैन भी साथ। सारे सिंधी जमा हो गए और ज़ियारत के लिए आए और अपनी मुसीबतें, पता था भाई मुश्किल कुशा है। शोहरत तो जमाने में अली की थी, ऐसा थोड़ी था कि सिंध वाले पहले से नहीं जानते थे, सब जानते थे, वो दुनिया जानती थी। अगर नहीं गए अली वहां तो क्या हो गया? अब अगर हम बताते जाएंगे तो फिर वही नेपाल वाला मसला हो जाएगा। शारजा में भी कदम शरीफ बना हुआ है, दुबई भी मौला अली। दुबई आज है ना, आप देखिए अभी आ जाएगा फेसबुक पे, देखिए मौला अली को दुबई भेज दिया। अरे भाई सब अरब में आता है, छोटे छोटे ये हिस्से हैं, अरब के टुकड़े हैं, अलग हो गए, सबने अपना नाम रख लिया। और दुबई थोड़ी है उसका नाम, जुबई उसका नाम है। इसलिए कि ज़ुआत को और जो को और जे को अरब वाले दाल बोलते हैं। अबू धाबी है, अबू धाबी बोलते हैं। अजीब बातें, लेकिन गाफ नहीं है अरबी में। लेकिन ये अरबी दां जीम को गाफ बोलते हैं, हमेशा जीलानी को गीलानी कहेंगे। ये अरबियों का हाल है। गाफ नहीं है, अल्लाह ने नींद के ऊपर, मगर गाफ जरूर बोलेंगे। अब मैं जब जद्दे गया,
حج کرنے کے لیے تو میں جدے میں ٹھہرا, وہاں میں نے محرم کا عشرہ پڑھا 10 دن جدے میں عشرہ پڑھا میں نے, محرم کا پہلی محرم سے عاشور تک. تو پتہ چلا کہ عرب والے جدہ نہیں کہتے, گدہ کہتے ہیں. اور جدے کے 2 حصے ہیں, جیسے کراچی کے 2 حصے ہیں, ایک کراچی ہے ایک نیو کراچی ہے. اس طرح جدے کے بھی 2 حصے, ایک جدہ ہے ایک نیو جدہ ہے. تو عربی میں جدہ جدیدہ یعنی جدید جدہ کہتے ہیں, جدہ جدیدہ, تو اس کو کہتے تھے گدہ گدیدہ. یہ سب وہاں مجھے بتایا جا رہا ہے کہ یہ لوگ بولتے ہیں, گدہ بولتے ہیں اور گدہ گدیدہ بولتے ہیں, اور جمیلہ کو گمیلہ کہتے ہیں اور جمیل کو گمیل کہتے ہیں. اسی طرح ضالین کو دوالین کہتے ہیں. ارے بھائی جو اردو بولتے ہیں وہ کیوں غلط بول رہے ہیں بھائی؟ ان کو کیا ضرورت ہے ابو دادی کو ابو دادی کہنے کی؟ ان کو کیا ضرورت ہے؟ آپ ضیاء الحق کہیے, ضیاء الحق وہ کہتے ہیں. تو اس طرح یہ یہاں کے مخرج کے مسائل ہیں کچھ. اب کسی سے نہیں ادا ہوتا تھا تو کیا اس کی بھی سنت پر عمل ہوگا؟ بھائی یہ تو نہیں ہوگا, چونکہ کاف الگ ہے اور قاف الگ ہے. تو اب کاف کو کاف کہنا ہے اور قاف کو کاف نہیں کہنا. اب جس سے نہیں نکل رہا قاف تو ہم اس کی سنت پہ تو نہیں, ہم کل واللہ تو نہیں کہیں گے, ہم قرآن شریف تو نہیں کہیں گے. ہم کیوں کہیں؟ ہم تو نکال سکتے ہیں نا. تو ہمارے بچوں کو کیا ہو گیا؟ ہمارے بچوں کو کیا ہو گیا؟ زہرا لفظ ہے, زہرا نہیں ہے. آپ بولیے, اگر اس طرح آپ سنت پہ چلتے رہے تو پھر ایک دن دوالین بھی کرنے لگیں گے آپ, اور پھر خدا ہی حافظ ہے آپ کا. پھر حافظ نہیں کہیں گے آپ, خدا حافظ کہیں گے. یوں بھی خدا حافظ کو بدل کے اللہ حافظ ہو گیا ہے. جدید باتیں ہیں یہ, نقل نہیں کرنی ہے. جو بزرگ ہیں انہی پہ چلیں, نئی نئی باتیں مت کریں. اور یہ کیا ہے؟ اچھا ٹھیک ہے, تو پھر جا رہے ہیں ہم, آپ اپنا خیال رکھیے گا. یہ کہاں سے جملہ آیا؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ جب ہم ہی کو اپنا خیال رکھنا ہے, آپ کو کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ خود غرضی دیکھیے, یعنی ہم آپ کا خیال نہیں رکھیں گے, آپ خود ہی اپنا خیال رکھیے گا. بہت بڑا مہمان آیا ہے, اس کی خاطر کیجئے, لے کے آئیے, پانی لائیے, چاہے آپ کیا لیں گے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ جوتے لیں گے آپ؟ یہ کیا پوچھ رہے ہیں, کیا لیں گے آپ؟ ٹھنڈا لیں گے کہ گرم لیں گے؟ یہ جملہ کتنا بدتمیزی کا ہے. کیا لیں گے آپ؟ لینے آیا ہے, پانی برس رہا ہے, سڑک پہ پانی بھر گیا ہے, پانی کھڑا ہے. ارے آدمی کھڑا ہوتا ہے کہ پانی کھڑا ہوتا ہے؟ اپنی بولیاں مت بدلیے, اپنی اردو صحیح رکھیے. ٹی وی کی نقل نہیں کرنا ہے, یہ جاہل لوگوں کا ٹی وی ہے, کھائے گئے ہیں جنہیں نہ زبان آتی ہے نہ بیان, اور جو فیس بک پہ بیٹھے ہیں وہ جاہل کے بچے ہیں سارے, جوہلا کی اولاد. ہمیں نقل نہیں کرنی ہے. یہ مجلس ادب سکھاتی ہے, یہ تلفظ بتاتی ہے, یہ آداب بتاتی ہے, یہ صحیح حدیث بتاتی ہے, یہ صحیح آیات بتاتی ہے, یہ صحیح روایات بتاتی ہے, یہ صحیح ہے, یہ شجاعت کی تعریف بتاتی ہے, یہ بھاگنے والوں کے قصے بھی سنا دیتی ہے کہ فراریت کیا ہے اور کراریت کیا ہے. اقبال سے کسی نے پوچھا کراری کے کیا معنی ہے, تو اقبال نے کہا میشناسی معنی ہے کرار چیز. تو مجھ سے کراری کے معنی پوچھ رہا ہے کہ کراری, میں اقبال سے پوچھا گیا میشناسی معنی ہے کرار چیز. این مقام از مقامات علی اس, علی کے بلند مقاموں میں سے ایک بلند مقام ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کر دیں.